अज़ीज़ व मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ व मोहतरम सामीन, हमने अब तक सूरह बकरा की आयत नंबर 10 तक का तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर समझी है। थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र जानते हैं ताकि हमें ये आयत और बेहतर अंदाज में समझ आ जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, उस वक्त मदीना में 3 जुदा जुदा ग्रोह थे। मुहाजिरीन और अंसार इस्लाम का क़ल्ब थे। उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपाया मोहब्बत व अक़ीदत थी। मुहाजिरीन ने न सिर्फ अपने वतन को छोड़ा था बल्कि तमाम अरबी रिवायात के ख़िलाफ़ इस्लाम की खातिर आलो औलाद व अज़ीज़ व अक़ारब से तमाम रिश्ते मुनक़ता कर दिए थे। उन्होंने राह हक़ में हर तरह की तकालीफ़ को बर्दाश्त किया था और हर किस्म की तहरीसात को ठुकरा दिया था। उनमें से बहुत से मदीना में बिल्कुल तही दस्त आए थे। मदीना के मुसलमानों ने उन्हें हाथों हाथ लिया था और उनमें जो ज़्यादा गरीब थे उन्हें अपने मालो दौलत में बराबर का शरीक कर लिया था। रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तदब्बुर ने जो दीनी मवाक़ात कायम की थी, उसने एक तरफ तो रक़ाबतों के पैदा होने को रोका और दूसरी तरफ खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर जानो माल की कुर्बानी देने के मामले में अंसार व मुहाजिरीन के दरमियान एक आली ज़रफ़ाना मुसाबक़त की बुनियाद डाली। वो ज़ौक़ व शौक़ और जोश व खरोश जिससे इन लोगों ने इस्लाम की खातिर अपने आप को वक्फ़ कर दिया, यहाँ तक अपनी जानें कुर्बान करने से दरेग़ ना किया। दूसरा ग्रोह जो कुछ अहम ना था, ऐसे लोगों पर मुश्तमिल था जिन्होंने बज़ाहिर इस्लाम कबूल कर लिया था लेकिन पूरा पूरा ईमान ना रखते थे बल्कि अभी तक बुत परस्ती की तरफ माइल थे। इस ग्रोह का सरगना अब्दुल्ला बिन अबी था जो शहर के साहिब हैसियत लोगों में से था और मदीना की बादशाहत का आरज़ूमंद था। इस आरज़ू की तकमील की खातिर उसने अपने तरफदारों की एक ज़बरदस्त जमात अपने इर्द गिर्द कायम कर ली थी, जैसा कि अबू सुफियान ने मक्का में किया था। वो अनाने हुकूमत अपने हाथ में लेने ही वाला था कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत ने उसके मंसूबे को खाक में मिला दिया। इस्लाम के बारे में जो आम जोश फैला हुआ था, उसने अब्दुल्ला बिन अबी और इसके पैरुओं को मजबूर किया कि वो दिखावे की खातिर इस्लाम कबूल कर लें। लेकिन चूँकि ये लोग इस्लाम की मुखालिफत के लिए हर वक्त मौके की तलाश में रहते थे, इसलिए वो इस नई दौलत आमा के लिए सख्त ख़तरे का सरचश्मा थे और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर वक्त इन पर निगाह रखनी पड़ती थी। आप इन लोगों के साथ इंतहाई सब्र व तहम्मुल का सलूक करते थे, चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में उम्मीद थी कि आप बिला आखिर उन्हें सच्चे दिल से मुसलमान बनाने में कामयाब हो जाएंगे। तीसरा ग्रोह यहूदियों का था जो सबसे ख़तरनाक अंसर था। कुरैश से यहूदियों के बहुत करीबी कारोबारी ताल्लुकात थे। इनकी शाखें बहुत से ऐसे इलाक़ों तक फैली हुई थी जो अभी इस्लाम के मुखालिफ थे। इब्तिदाअन उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को क़द्रे पसंदीदगी की निगाह से देखा था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना मसीह मऊद तो कबूल नहीं किया, लेकिन उनके दिल में तवक्को थी कि ये दूर दराज के ख्वाब देखने वाला मुबल्लिग़ जवान जो इनके साबिक़ दुश्मनों और इस वक्त के मुरब्बियों यानी औस व ख़ज़रज की मेहमान नवाज़ी पर मुनहसर था, शायद उनका इंतकाम ले उन्हें अरबों पर ग़लबा पाकर यहूदा की एक नई सल्तनत कायम करने में मदद दे। इस मकसद को पेश नज़र रखकर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तक़बाल में ऊपरी दिल से अहले मदीना के साथ शामिल हो गए थे। कुछ मुद्दत तक इनका रवैया सुलह पसंदाना रहा,
لیکن بمشکل 1 مہینہ گزرا تھا کہ ان کی پرانی روح بغاوت، جس نے ان کے ہاتھوں ان کے نبیوں کو مصلوب کرایا تھا، اپنے آپ کو اعلانیہ سرکشیوں اور خفیہ سازشوں پر ظاہر کرنے لگی۔ ہجرت مدینہ کے بعد ہجرت مدینہ کے بعد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے جو کام کیے تھے ان میں سے ایک یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ اور اس کے مضافات کی آبادی کے مختلف النواع اور باہم برسر پیکار عناصر کو باہمی عہد و پیمان کے ذریعے ایک منظم جماعت کی صورت میں متحد کر دیا تھا۔ اس مقصد کے لیے آپ نے ایک معاہدہ مرتب فرمایا تھا جس میں مسلمانوں کے باہمی حقوق و فرائض اور مسلمانوں اور یہودیوں کے باہمی حقوق و فرائض واضح طور پر مقرر کر دیے تھے۔ صلح و آشتی کی اس زبردست تحریک سے مغلوب ہو کر یہودیوں نے معاہدے کو بخوشی منظور کر لیا تھا۔ یہ دستاویز جو ابن حشام کے اوراق میں پوری طرح محفوظ ہے، اس انسان کی حقیقی عظمت کو ظاہر کرتی ہے، جیسا کہ میور کہتا ہے، بلکہ سارے زمانوں کا حکیم یگانہ تھا۔ وہ کوئی پریشان خواب دیکھنے والا نہ تھا جو معاشرے کا موجودہ شیرازہ بکھیرنے پر تلا ہوا تھا، بلکہ ایک عظیم المثال سیاسی تدبر سے جو خدا نے اسے عطا کیا تھا، ایک سلطنت، ایک دولت عامہ، ایک معاشرے کی ازسر نو تعمیر کا کام سنبھالا۔ آزادی ضمیر کا یہ پہلا منشور یوں شروع ہوتا ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ معاہدہ ہے جو محمد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیر نگرانی مومنوں، خواہ وہ قریش سے ہوں، خواہ اہل یثرب، اور تمام ان غیر مسلم اشخاص کے درمیان ہوا جو چاہے وہ کسی قوم یا قبیلے سے ہوں، مسلمانوں کے مقاصد سے متفق ہیں۔ یہ سب گروہ مل کر ایک قوم شمار ہوں گے۔ اس کے بعد مختلف قبیلوں کی دیت ادا کرنے کے قاعدے اور مسلمانوں کے باہمی انفرادی فرائض سے متعلق چند دانشمندانہ اصول مقرر کیے گئے۔ صلح و جنگ دونوں حالتوں میں تمام مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوں گے۔ ان میں سے کسی کو یہ حق نہ ہوگا کہ اپنے ہم مذہبوں کے خلاف صلح یا جنگ کرے۔ جن یہودیوں نے ہماری دولت عامہ کے ساتھ الحاق کیا ہے، انہیں ہر طرح کی توہین و تعرض سے محفوظ رکھا جائے گا۔ انہیں مسلمانوں کے برابر نصرت و امداد کا حق ہوگا۔ مختلف قبائل کے یہودی جو یثرب میں آباد ہیں، مسلمانوں کے ساتھ مل کر ایک متحد قوم شمار ہوں گے۔ انہیں اپنے مذہب کے احکام کی بجا آوری میں اتنی ہی آزادی ہوگی جتنی مسلمانوں کو۔ یہودیوں کے موالی اور حلیفوں کو انہی کے برابر حفاظت و آزادی حاصل ہوگی۔ مجرموں سے مواخذہ کیا جائے گا اور انہیں سزا دی جائے گی۔ یہودی یثرب کو دشمنوں سے بچانے میں مسلمانوں کا ساتھ دیں گے۔ جو لوگ اس عہد نامے کو قبول کریں گے، ان سب کے لیے اندرون یثرب حرم یعنی دارالامان ہوگا۔ مسلمانوں اور یہودیوں کے متعلقین اور حلیفوں کا اتنا ہی احترام کیا جائے گا جتنا کہ ان کے مربیوں کا۔ تمام سچے مسلمان ہر ایسے شخص سے جو کسی جرم، ناانصافی یا بدامنی کا مرتکب ہوگا نفرت کریں گے۔ کوئی شخص کسی مجرم کی مدد نہیں کرے گا، چاہے وہ اس کا قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ پھر امور مملکت کے اندرونی انتظامات کے بارے میں چند شرائط بیان کر کے یہ حیرت انگیز دستاویز یوں ختم ہوتی ہے: جن لوگوں نے یہ معاہدہ قبول کیا ہے، ان لوگوں میں آئندہ کوئی جھگڑے ہوں گے تو وہ اللہ کے نام پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوں گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔